Assalamu alaikum everybody, once again मैं हूं आपका होस्ट मजहर इकबाल and you are watching the kingdom of the warrior। दोस्तों आज की वीडियो जो फतेह इंदलस के ऊपर हमारी नई किस्त है, इस किस्त में हम जंग जुलाका के ऊपर बात करेंगे। ये जंग खिलाफत मुराबितीन के बानी यूसुफ बिन ताशफीन और स्पेन के ईसाई बादशाह अल्फांसो के दरमियान हुई थी। ये जंग कब हुई थी, क्यों हुई थी, इसकी क्या वजूहात थी, क्या पस मंजर था। तो इस जंग के अंदर मुसलमानों की तादाद 20,000 से लेकर 30,000 थी और जो गैर मुस्लिमों की ईसाइयों की तादाद थी वो 80,000 से लेकर 1 लाख तक थी। मुसलमानों का कितना नुकसान हुआ और ईसाइयों का कितना नुकसान हुआ इस जंग में। दोस्तों ये जंग यूसुफ की तारीख की एक मजबूत जंग थी और एक लाजवाब फतह थी जो फिर बाद में आकर सलेबी जंगों का बास बनी। वीडियो पर आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। वाच फॉर मोर इंफॉर्मेटिव वीडियो लाइक दिस। सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो विदाउट एनी डिले। सो वेलकम बैक दोस्तों। जंग जुलाका 23 अक्टूबर 1086 ईस्वी बमुताबिक रमजान मुबारक 476 हिजरी में दौलत मुराबितीन के अजीम मुजाहिद और बानी और रहनुमा यूसुफ बिन ताशफीन और स्पेन के मसीह मुमलिकत कुश्ताला के बादशाह अल्फांसो शेषम के दरमियान लड़ी गई थी, जिसमें यूसुफ बिन ताशफीन ने तारीखी फतह हासिल की थी। दोस्तों यूसुफ बिन ताशफीन कौन था, मैं अपनी पिछली 8वीं किस्त में इसका मुकम्मल तज़किरा कर चुका हूँ और दौलत मुराबितीन के ऊपर भी एक कंप्लीट वीडियो में बना चुका हूँ। अगर आपको जरूरत हो आप वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों इस जंग की क्या वजूहात थी, थोड़ा सा इसके ऊपर नजर दौड़ाते हैं। दोस्तों हिशाम सानी ने अपने 26 साल दौर हुकूमत में हिस्पानिया में उभरती हुई मसीही रियासतों के खिलाफ 52 मुहिम्मात में हिस्सा लिया और कभी भी शिकस्त नहीं खाई। लेकिन 1002 ईस्वी में उसके इंतकाल के बाद स्पेन में मुस्लिम हुकूमत को जवाल आ गया और वो कई हिस्सों में तकसीम हो गई। दोस्तों मैं हिशाम सानी के ऊपर भी वीडियो बना चुका हूँ। दोस्तों 1082 ईस्वी में अल्फांसो शेषम ने कुश्ताला से अपनी तारीखी फतवात का सफर का बतदरीज आगाज किया। ना अहल मुस्लिम हुक्मरानों में से इसको रोकने की हरगिज सलाहियत नहीं थी। 1085 ईस्वी में इसने बनु उमैया के दौर के दारुल हुकूमत लेत्रा पर कब्जा कर लिया। शहर के अजीम बासियों ने 5 साल तक मसीहों के खिलाफ भरपूर मुजाहमत की, लेकिन बिलाखिर हिम्मत हार बैठे। अल्फांसो का अगला हदफ सरगोसा की कमजोर रियासत। मैं आपको ये भी बताता चलूं जंग जुलाका ये दौरे मुराबितीन के अंदर लड़ी गई थी। दोस्तों मुस्लिम हुक्मरानों की नाअहली के मुकम्मल इदराक के बाद उलमा ने शुमाल मगरबी अफ्रीका में दौलत मुराबितीन के अमीर यूसुफ बिन ताशफीन से राब्ता किया और उनसे इंदलस की डूबती हुई मुस्लिम रियासतों को बचाने का मुतालबा किया और दरखास्त की। दोस्तों यूसुफ ने मुसलमानों की डूबती हुई सल्तनत को बचाने की हामी भर ली। इसके बाद जंग की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। अशबेलिया, गरनादा और बतलियूस के काजियों ने यूसुफ से मुतालबा करते हुए ये शर्त रखी थी कि वो मकामी हुक्मरानों की खुद मुख्तियारी बरकरार रखेंगे। मतलब ये कि अगर जंग होती है और आप मुसलमान जीत जाते हैं तो इसके बाद जो लोग पहले से मकामी हुक्मरान हैं वो वैसे ही हुक्मरान रहेंगे, आप उसके ऊपर अलहदा से कब्जा नहीं करेंगे। और ये शर्त यूसुफ ने तस्लीम कर दी। यूसुफ ने तमाम शराइत तस्लीम की, जिसके बदले में उन्होंने किला कायम करने और अपनी अफवाज को मुनज़्ज़म करने के लिए साहिली शहर अल जजीरा से नवाजा गया। मतलब ये कि अल जजीरा एक शहर था, वो उन्होंने पूरा का पूरा और एक किला तैयार करने के लिए उसमें फौज को रखने के लिए यूसुफ के हवाले कर दिया। इंतजामात मुकम्मल करने के बाद यूसुफ 12,000 फौजियों के साथ अशबेलिया रवाना हुआ और अलजायर के किले में 5,000 फौजियों को छोड़ा। वो 8 रोज अशबेलिया में रहा और इंदलस के हुक्मरानों की जानिब से फराहम करदा फौजी दस्तों की तरबियत और तंजीम करता रहा। कुल 20,000 अफवाज के साथ यूसुफ शुमाल की जानिब रवाना हुआ, जहां उसका टकराव जुलाका के मैदान में अल्फांसो शेषम से हो गया। कुश्ताला के बादशाह अल्फांसो शेषम को 80,000 शहसवारों, 10,000 प्यालों और 30,000 किराए के अरब फौजियों की खिदमत भी हासिल थी। 20,000 मुस्लिम अफवाज में से शामिल 12,000 बर्बर बेहतरीन जंगजू थे, जबकि मकामी 8,000 अफवाज शहसवारों और प्यादा अफवाज पर मुश्तमिल थे। ये थी सिर्फ मुसलमानों की फौज। मुसलमानों को इतना छोटा सा दस्ता इतने बड़े से फौज के दस्ते के साथ जंग करने पर तैयार था। दोनों सिपह सलारों ने जंग से कबल पैगामात का तबादला किया। यूसुफ ने दुश्मन को 3 तजावीज पेश की: इस्लाम कबूल करो, जजिया दो या फिर जंग।
اور یہ صرف یوسف نے بھی نہیں بیان کیا تھا بلکہ رسول اللہ کے زمانے سے لے کر یوسف کے زمانے تک جتنی بھی مسلمانوں کی جنگیں ہوئی اس میں مسلمانوں کا یہی طرز عمل رہا. یہ 3 تجاویز، یا تو اسلام قبول کر لو اور اسلام کا نظام اس مملکت میں چلو، یا پھر ہمیں جزیہ دو اپنی مرضی سے، یا پھر جنگ. میدان حاضر ہے. دوستو الفانسو نے مرابطین سے جنگ کو ترجیح دی کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میرا اتنا بڑا لشکر ہے اور مسلمان صرف 20,000 ہیں. دوستو جنگ 23 مطلب 23 ستمبر 1086 عیسوی بروز جمعہ صبح سورج نکلتے وقت الفانسو کے حملے کے ساتھ شروع ہوئی. یوسف نے اپنی فوج کو دستوں میں ڈیوائیڈ کر دیا، تقسیم کر دیا. پہلے دستے کی قیادت عباد ثالث کر رہا تھا جبکہ دوسرے دستے کی قیادت یوسف خود کر رہا تھا. دوپہر تک ثالث کی افواج ہی الفانسو کا مقابلہ کرتی رہی، جس کے بعد یوسف بن تاشفین اپنی فوج سمیت جنگ میں داخل ہوا اور الفانسو کی فوج کو گھیراؤ میں لے لیا، جس پر مسیح افواج میں افراتفری پھیل گئی اور بھگدڑ شروع ہو گئی اور یوسف نے سیاہ فام باشندوں پر مشتمل تیسرے دستے کو حملے کا حکم دے دیا، جس نے آخری فیصلہ کن حملہ کرتے ہوئے جنگ کا فیصلہ مسلم افواج کے حق میں کر دیا. دوستوں مسلمانوں کی فیصلہ کن فتح کا اندازہ اس بات سے بھی آپ لگا سکتے ہیں کہ 80,000 کا اتنا بڑا لشکر تھا جس میں 60,000 فوجی اس کے مارے گئے. اس جنگ میں الفانسو کے باقی فوجی کام آئے اور وہ بھاگ گئے. الفانسو خود زندہ بچ گیا، بھاگ گیا تھا، اس کی ایک ٹانگ ضائع ہو گئی. اس میدان جنگ کو زلاکا کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے جس کا مطلب ہے پھسلتا ہوا میدان، کیونکہ مارکے کے روز اس قدر خون بہا کہ افواج کو قدم جمانے میں مشکل ہوگی. مسیح ذرائع جنگ کو بیٹل آف دا سیگرا جاس کے نام سے یاد کرتے ہیں. اس تاریخی فتح کے نتیجے میں اگلے 300 سال تک اسپین میں مسلم حکومت موجود رہی. بصورت دیگر 1452 عیسوی کے بعد 1052 میں ہی ختم ہو جاتی ہے، مطلب مسلمانوں کی حکومت ختم ہو جاتی ہے. اس کے بعد سقوط غرناطہ ہو جاتا ہے. اس جنگ کو صلیبی جنگوں کے آغاز کی اہم ترین ایک وجہ بھی سمجھا جاتا ہے کیونکہ اس میں شکست کے بعد ہی مسیحیوں نے مطلب عیسائیوں نے مسلمانوں کے خلاف وسیع پیمانے پر جہاریت کے سلسلے کا آغاز کیا اور مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈے بنانے شروع کر دیے. دوستو آپ سوچ سکتے ہیں کہ مسلمان 20,000 تھے اور اتنا بڑا لشکر جو 80,000 تھا، غالباً 80,000 سے بھی زیادہ بتایا جاتا ہے جو عیسائیوں کے پاس فوجی دستہ تھا، ان کے ساتھ ان کی جنگ ہوئی اور یہ جیت گئے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ رسول اللہ کے زمانے سے لے کے یوسف کی فوج تک کبھی بھی ایسا وقت نہیں ہے جب مسلمان تعداد میں زیادہ ہوں اور غیر مسلم کم ہوں. ہر جنگ میں مسلمان ہی کم ہوتے تھے لیکن ان کی مدد اللہ تعالیٰ خود کر دیا کرتے تھے کیونکہ ان مسلمانوں کا مقصد صرف اسلام کو غالب کرنا تھا. دوستو اس جنگ کے بعد یہ خلافت کافی دیر تک چلتی ہے مرابطون، اس کے بعد مواحدون آ جاتے ہیں، اس کے بعد طوائف الملوکی کا دوسرا دور شروع ہو جاتا ہے، اس کے بعد بنو نصر کا دور شروع ہو جاتا ہے اور بعد میں آخر کے اوپر جو سقوط غرناطہ ہوتا ہے اور مسلمانوں کی جو جتنی بھی سلطنت اندلس کے اوپر وہ ختم ہو جاتی ہے. دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کرتے ہیں. واچ فار مور انفارمیٹیو ویڈیو لائک دس. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.